बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्यारे रीडर्स। मैं हूँ सहर अली कुरैशी और आप मौजूद हैं मेरे चैनल द नावल्स वर्ल्ड पर। आप सबको दिल की गहराइयों से यहाँ पर खुशामदीद। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको हमेशा खैरियत से ही रखे। और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। तो नावल कैसा जा रहा है? खैर, मेरे पूछने का कोई फ़ायदा तो है नहीं, बिकॉज़ आप लोगों ने तो पढ़ना है और पढ़ के चले जाना यहाँ से। मैं तो ऐसे ही हमेशा आप सबकी मिन्नतें करती रहती हूँ, कमेंट किया करें, मगर आप ठहरे नवाबज़ादे, अपनी मर्ज़ी के मालिक, जो कि किस्त को सुनते हैं नवाबों की तरह और फिर चले जाते हैं, और हम सब बेचारे आपकी एक जुमले का इंतज़ार करते रह जाते हैं। तो चले, फिर कुछ भी कहने का फ़ायदा तो है नहीं, मगर खैर यही बता दीजिएगा कि नावल कैसा जा रहा है। जिब्रील का किरदार आपको कैसा लग रहा है, सलसबील का किरदार कैसा लग रहा है, और जो नई बिलास साहिब उसमें दाखिल हुए हैं हैशटैग वलीद लुगारी, उनका किरदार कैसा लग रहा है आपको? तो अपनी राय का इजहार कीजिएगा लास्ट पर। तो चलें, बिना मज़ीद देर किए हम जो हैं वो किस्त को पढ़ना शुरू करते हैं। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ किस्त नंबर 25। आज हम पढ़ेंगे बिखरी मेरी ज़ात नावल, सहर अली कुरैशी जी की 25वीं किस्त। तो चले पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी की आहट पर जिब्रील ने जैसे ही सर उठाया तो उसकी आंखों में हैरानी दुराई, क्योंकि उसके सामने सलसबील मुस्तफ़ा खड़ी थी। सलसबील की आंखों में अजीब सी कैफियत थी जिसे वो चाहकर भी समझ ना सका। सलसबील को अंदर दाखिल होते और फिर कदम कदम चलकर आगे बढ़ते हुए देख जिब्रील फ़ौरन कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। सलसबील को अचानक अपने सामने मौजूद देख जिब्रील के चेहरे पर पुरसुकूनियत और मुस्कुराहट आ गई। सलसबील, जिब्रील के लबों ने सरगोशी नुमा सलसबील का नाम पुकारा। आंखों में खुशी लिए वो उसकी तरफ बढ़ने लगा, मगर फिर रुक गया और वहीं कुर्सी के पास खड़ा रहा। जब सलसबील मजीद करीब आई तो उसके चेहरे में घुली सुर्खी देखकर जिब्रील को याद आया, सर वो बीमार है, इस वजह से कंपनी नहीं आ सकी। जिब्रील ने तकलीफ से उसके चेहरे की तरफ देखा। वो खामोशी से मेज़ के करीब आई और कुर्सी पर बैठ गई। जिब्रील पर तो हैरतों के पहाड़ पर पहाड़ टूट रहे थे। पहले वो बिना नोक किए अंदर आ गई और फिर अब बिना कहे बैठ भी गई, तो ज़रूर वो कोई ज़रूरी बात करने आई है। मगर कहीं ना कहीं वो ये सोचकर ज़्यादा खुश हो रहा था कि वो खुद चलकर उसकी तरफ आई है। सलसबील, जिब्रील ने उसे नरमी से पुकारा और फिर कुर्सी पर बैठ गया। आप ठीक हैं? फिक्रमंदी से पूछा गया। मैं बहुत परेशान था आपके लिए, आप 2 दिन से नहीं आई थी। वो उसके चेहरे के एक एक नक्श को मोहब्बत से देखता हुआ बोल रहा था, मगर सलसबील सर झुकाए बैठी थी, बिल्कुल खामोश। शायद वो अपने मन में जुमले जोड़ रही थी कि उसे क्या क्या कहना है। आप ठीक नहीं हैं, आपको नहीं आना चाहिए था, रेस्ट करती हैं आप। जिब्रील ने एक और जुमला बोला, मगर सलसबील की तरफ से गहरी खामोशी का सामना करना पड़ा। उसे कुछ ना बोलते देख जिब्रील भी खामोश हो गया और फिर उसे मसलसल देखता रहा, कभी फिक्रमंदी से, कभी तकलीफ से, तो कभी मोहब्बत से। फिर चंद लम्हों बाद सलसबील ने चेहरा उठाया और जिब्रील की तरफ देखा, जो पहले ही उसे देख रहा था। सलसबील की शाहद रंग आंखें जिब्रील की स्याह आंखों से टकराईं। आज सलसबील की आंखें बहुत वीरान थीं और सफ़ेद चादर में लिपटा उसका हल्का सुर्खी माइल चेहरा बेरोनक था। एक लम्हे के लिए वो उसे सदियों की बीमार लगी। काश वो इन आंखों में जुगनू भर पाता, काश वो कुछ ऐसा कर देता कि पल में ये वीरान आंखें चमक उठती और उसके चेहरे पर खुशी छा जाती। उसकी आंखों के नीचे हल्के पड़ चुके थे, शायद वो कुछ दिनों से ना सोई थी। वो आज 3 दिन बाद उसके सामने मौजूद थी, हाथों को मुट्ठियों की सूरत बंद किए अपनी चादर में छुपा रखा था। जिब्रील ने उसे सोचने का वक्त दिया था, मगर वो आज 3 दिन बाद आई थी। उसके चेहरे से साफ जाहिर हो रहा था कि वो बहुत तकलीफ में है और बहुत बीमार है। ये देखकर जिब्रील के दिल में एक टीस सी उठी। वो कुछ बोल ही नहीं रही थी, लबों पर खामोशी सजाए बस बैठी थी। शायद इसमें हिम्मत नहीं थी जिब्रील दाऊद से कुछ भी पूछने की। घर से तो बहुत गुस्से में निकली थी और उसे बहुत कुछ सुनाने का अहद भी करके आई थी, मगर यहाँ आकर कुछ भी कह नहीं पा रही थी।
اور جبریل اسے بولنے پر مجبور بھی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ چاہتا تھا وہ اپنی مرضی سے بولے، اور اگر وہ سارا دن بھی یوں ہی اس کے سامنے خاموش بیٹھی رہتی تو بھی وہ اسے بولنے کو نہ کہتا۔ کچھ لمحے گزرنے کے بعد سلسبیل نے اپنا بایاں ہاتھ چادر سے باہر نکالا اور مٹھی میں بند وہ چیک نکالا جو 3 دن پہلے جبریل نے اس کی فائل میں رکھا تھا۔ جبریل خاموشی سے بس اس کی کارروائی دیکھ رہا تھا۔ کیا یہ میری قیمت ہے؟ سلسبیل نے اپنے ہاتھ میں دبوچا ہوا چیک اس کے سامنے کیا اور سوال پوچھا کہ کیا اس نے یہ سلسبیل مصطفیٰ کی قیمت لگائی ہے؟ اس کے سوال پر جبریل ایک لمحے کے لیے ساکت ہو گیا اور پھر اس کی رگیں تن گئی اور چہرے میں سرخی گھلنے لگی۔ سلسبیل اگر اسے اس طرح دیکھ لیتی تو یقیناً اسے اپنے کہے الفاظوں پر بہت پچھتاوا ہوتا۔ جبریل کی آنکھوں میں غصہ اتر آیا، مگر چونکہ سلسبیل کی آنکھیں جھکی ہوئی تھیں تو وہ دیکھ نہ سکی۔ پھر جبریل نے زور سے آنکھیں بند کر کے کھولیں اور خود کو کنٹرول کیا اور پھر بولا، یہ آپ کا حق مہر ہے سلسبیل مصطفیٰ، بس میں نے ادا نکاح سے پہلے کر دیا ہے۔ جبریل کی بھاری آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی، مگر سلسبیل کو اس کے جملے سے کوئی فرق نہ پڑتا تھا۔ وہ اندر ہی اندر استہزائیہ ہنسی، حق مہر، ہاں۔ پھر جبریل اپنی کرسی سے اٹھا اور اس کا اٹھنا محسوس کر کے سلسبیل کو ایک دم فیکٹری میں ہونے والا اپنے ساتھ وہ حادثہ یاد آ گیا جب اس آدمی نے اس کے پیچھے لپک کر اسے کوہنی سے پکڑ لیا تھا۔ وہ فوراً اپنی سیٹ سے اٹھی اور دروازے کی طرف بڑھی، تیزی سے۔ شاید وہ خود کو لے کر انسیکیور ہو گئی تھی اور جبریل داؤد کو غلط سمجھ بیٹھی تھی۔ اس کی انسیکیورٹی کو محسوس کر کے جبریل نے اپنے قدم وہی ٹیبل کے پاس ہی روک لیے۔ سلسبیل سٹاپ، وہ بلند آواز میں مگر نرمی سے بولا۔ اسے سلسبیل کا ایسا کرنا بے حد تکلیف دے گیا تھا۔ آپ اتنی بے یقین کیسے ہو سکتی ہیں؟ جبریل نے خالی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا، جبکہ سلسبیل کا ہاتھ دروازے کے ہینڈل پر تھا کہ جیسے ہی جبریل نے ایک قدم بھی اور آگے بڑھایا تو وہ باہر دوڑ لگا دے گی۔ جبریل کے سوال کا سلسبیل نے کوئی جواب نہ دیا اور ہاتھ میں پکڑا ہوا چیک اس کی جانب زور سے پھینکا۔ مجھے آپ سے نکاح نہیں کرنا، سنا آپ نے؟ مجھے آپ سے نکاح نہیں کرنا، سلسبیل نے بلند کانپتی ہوئی آواز میں کہا، اور نہ ہی یہاں مزید کام کرنا ہے، فی امان اللہ۔ وہ اپنا جملہ کہتے تیزی سے باہر کی طرف بڑھ گئی اور جبریل چہرے پر تکلیف سجائے خالی نظروں سے دروازے کو دیکھتا رہا جہاں سے وہ گئی تھی۔ دل لگی دل کی لگی بن کے مٹا دیتی ہے، دل لگی دل کی لگی بن کے مٹا دیتی ہے، روگ دشمن کو بھی یا رب نہ لگانا دل کا۔ ان کی محفل میں نصیر ان کے تبسم کی قسم، ان کی محفل میں نصیر ان کے تبسم کی قسم، دیکھتے رہ گئے ہم ہاتھ سے جانا دل کا۔ اس کے چلے جانے پر ایک آنسو جبریل کی بائیں آنکھ سے نکل کر اس کے رخسار پہ بہا اور پھر اس کی سیاہ داڑھی میں جذب ہو گیا۔ پھر وہ قدم قدم چلتا ہوا آگے آیا اور نیچے جھک کر وہ چیک اٹھایا۔ وہ تو اس کی تکلیفوں کو دور کرنا چاہتا تھا، اسے سمیٹنا چاہتا تھا، اور اس کے بارے میں کیا سوچ رہی تھی؟ جبریل نے پہلے ہی دبوچے ہوئے چیک کو مزید اپنی مٹھی میں دبوچتے ہوئے تکلیف سے دیکھا۔ آپ کی زندگی 2 پہلوؤں پر مشتمل ہوتی ہے، ایک پہلو وہ جو آپ دیکھتے ہیں اور ایک پہلو وہ جو دنیا دیکھ رہی ہوتی ہے، اور یہ پہلو دنیا کے دیکھے گئے پہلو سے قطعی مختلف اور تکلیف دہ ہوتا ہے۔ البرٹ بینش کے دفتر میں داخل ہوا تو خالی دفتر منہ چڑھا رہا تھا۔ اس دن سلسبیل کے ساتھ ہوئے حادثے کی وجہ سے اور جبریل کے اس کے ساتھ رویے کی وجہ سے وہ خود کو بہت بے سکون اور بے چین محسوس کر رہا تھا، اور وہ نکاح کے بعد بینش سے اب تک نہ ملا تھا، اس لیے وہ اس سے ملنے چلا آیا تھا۔ وہ بنا ناشتہ کیے گھر سے نکلا اور تیز ڈرائیو کرتا ہوا ہسپتال پہنچا، مگر اب وہ جیسے ہی اس کے دفتر میں آیا تھا بینش وہاں نہیں تھی۔ کچھ دیر وہاں کھڑا رہا، پھر اس نے ٹیبل پر کوئی تصویر دیکھی جس کا رخ بینش کی کرسی کی طرف تھا۔ البرٹ آگے بڑھا اور اس نے اس تصویر کا رخ اپنی طرف موڑ کر دیکھا تو ایک پل کے لیے وہ حیران ہوا اور اگلے ہی پل وہ پورے دانتوں کے ساتھ مسکرایا۔
وہ بینش اور ایلبرٹ کے نکاح کی تصویر تھی جس میں ایلبرٹ اسے کنگن پہنا رہا ہے۔ ایلبرٹ نے وہ تصویر ہاتھ میں پکڑ لی اور پھر کئی لمحے اس تصویر کو اپنے پوروں سے چھو کر اس لمحے کو محسوس کرتا رہا اور محبت سے اس تصویر کو دیکھتا رہا۔ ارے ارے، میرے شوہر نامدار آئے ہوئے ہیں، بڑا پلیزنٹ سرپرائز، کیا بات ہے، زاہ نصیب، خوش آمدید، مرحبا۔ بینش کی چہکتی ہوئی آواز ایلبرٹ کے کانوں سے ٹکرائی تو وہ تصویر واپس رکھتا ہوا مسکرا کر اس کی طرف مڑا۔ سامنے ہی بینش سیاہ جینز شرٹ کے اوپر سفید اوورال پہنے، گلے میں اسٹالر لپیٹے اور اسٹیتھوسکوپ لٹکائے مسکرا کر اس سے ہی دیکھ رہی تھی۔ ایلبرٹ اس کی طرف بڑھا اور جا کر اسے زور سے گلے لگا لیا۔ بینش اس سب کے لیے تیار نہ تھی، اس لیے وہ ہڑبڑا گئی۔ ارے ارے، ہا ہا ہا۔ پھر اچانک اس نے ہنستے ہوئے ایلبرٹ کے گرد دونوں بازو باندھ لیے۔ لگتا ہے آپ کچھ زیادہ ہی اداس تھے مجھ سے۔ بینش نے میٹھا سا طنز کیا۔ چند لمحے ایلبرٹ یوں ہی اسے گلے سے لگائے کھڑا رہا اور بینش اس کی پشت سہلاتی رہی۔ وہ دیکھتے ہی سمجھ گئی تھی کہ وہ پریشان ہے۔ پھر وہ اس سے الگ ہوا اور اس کا ہاتھ تھام لیا اور اس کے ہاتھ کی پشت پر شدت بھرا بوسہ دیا۔ مجھے بہت بھوک لگی ہے، ایلبرٹ نے بچوں کی سی صورت بناتے ہوئے کہا۔ جی میں جانتی ہوں، ناشتہ آ رہا ہے، بینش نے نیم مسکراہٹ سے کہا۔ تمہیں کیسے پتا میں یہاں ہوں اور مجھے بھوک لگی ہے؟ ایلبرٹ نے خوشگوار حیرت لیے پوچھا۔ اس نے بینش کا ہاتھ ابھی تک تھام رکھا تھا۔ وہ میں راؤنڈ پر تھی تو کوریڈور کی گلاس وال سے نیچے آپ کی گاڑی کھڑی دیکھی تو بس، بینش نے کندھے اچکائے۔ ایلبرٹ نے سر ہلاتے ہوئے اسے ایک بازو کے حصار میں لیا اور وہ دونوں صوفے کی طرف بڑھ گئے۔ ایلبرٹ صوفے پر گرنے کے سے انداز میں بیٹھا اور پھر اس نے گردن پیچھے صوفے سے لگا کر آنکھیں موند دیں۔ بینش پہلے اسے خاموشی سے دیکھتی رہی اور پھر بولی، کیا پریشانی ہے؟ اس کے سوال پر ایلبرٹ نے آنکھیں کھولی اور پھر بینش کی طرف بے تاثر نظروں سے دیکھا۔ کچھ نہیں، کچھ دیر سکون چاہتا تھا تو تمہارے پاس چلا آیا، اس نے دوبارہ بینش کا ہاتھ تھامتے ہوئے جواب دیا۔ بینش نے محض سر ہلاتے ہوئے گردن سے اسٹیتھوسکوپ نکالی اور سائیڈ میں رکھ دی۔ صبح اٹھا تو نہ موم تھی نہ ڈیڈ، پتہ نہیں صبح صبح کہاں چلے گئے سب۔ آذر بھی کالج کے لیے نکل چکا تھا تو میں اکیلے ناشتہ نہ کر سکا، ایلبرٹ نے دکھتے سر کو تھامتے ہوئے کہا۔ انایا، موم اور ڈیڈ صبح ہماری طرف تھے۔ بینش کی بات پر ایلبرٹ نے جھٹکے سے اس کی طرف دیکھا۔ واٹ؟ خیریت؟ کیوں، آپ کو نہیں پتا؟ اب حیران ہونے کی باری بینش کی تھی۔ کس بارے میں؟ ایلبرٹ نے ناسمجھی سے پوچھا۔ وہ جیڈی، بینش ابھی بول ہی رہی تھی جب دروازہ نوک ہوا۔ کم ان، بینش نے رک کر اجازت دی اور پھر ایک 20-22 سال کا لڑکا اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں ناشتے کا ٹرے تھا۔ وہ آیا اور ناشتہ ان دونوں کے سامنے پڑے میز پر لگا کر چلا گیا۔ کیا جیڈی؟ اس لڑکے کے جاتے ہی ایلبرٹ نے بے صبری سے دوبارہ پوچھا۔ سچ میں آپ نہیں جانتے؟ بینش نے حیرت سے ہنستے ہوئے پوچھا۔ بینش، ایلبرٹ نے تنبیہی نظروں سے دیکھا۔ اوکے فائن۔ موم، انایا موم اور ڈیڈ چاروں آج سلسبیل مصطفیٰ کے گھر جانے والے ہیں اس کا ہاتھ مانگنے، اسی لیے وہ صبح ہماری طرف ہی آگے تھے۔ ناشتہ بھی سب نے ساتھ ہی کیا سوائے میرے، بینش نے ایلبرٹ کو بتا کر پیچھے صوفے کے ساتھ ٹیک لگا لی۔ ایلبرٹ حیرانی سے بس اسے دیکھتا رہا، کچھ نہیں بولا۔ مجھے لگا آپ کو پتا ہوگا۔ نہیں، میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتا، ایلبرٹ نے سر جھکائے بے تاثر لہجے میں کہا۔ کیا میں اتنا غیر ضروری ہو گیا ہوں کہ کسی نے مجھے کچھ بتانا بھی ضروری نہیں سمجھا؟ ایلبرٹ افسردگی سے زیر لب بڑبڑایا۔ او کم آن ایلبرٹ، بینش نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ کیا ہو گیا ہے؟ آپ کا رشتہ دیکھنے نہیں گئے، جیڈی کا دیکھنے گئے ہیں، بینش نے مسکرا کر کہا اور بات مذاق میں ڈالنے کی کوشش کی۔ کیا جبریل مجھ سے اتنا ناراض ہے؟ ایلبرٹ نے تکلیف زدہ نظروں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ بینش نے آنکھیں گھمائیں اور آگے بڑھ کر ایک نوالا بریڈ کا توڑا اور ایلبرٹ کے منہ میں ڈال دیا۔ وہ جو مزید کوئی بونگی بات کرنے والا تھا خاموش رہ گیا۔ ناشتہ کریں؟ ایسا کچھ بھی نہیں جیسا آپ سوچ رہے ہیں، وہ سلسبیل میں الجھے ہوئے ہیں اس لیے آپ سے کوئی بات نہیں کر پائے۔ کریں گے ضرور۔ ایلبرٹ خاموش رہا جیسے وہ اس کی بات سے قائل نہ ہوا ہو۔ وہ دونوں پھر ایک دوسرے کو کھانا کھلانے لگے۔ بینش اس سے ہلکی پھلکی باتیں بھی کر رہی تھی اس کا مائنڈ فریش کرنے کے لیے۔ کیا تم اب مجھے ہمیشہ آپ کہنے والی ہو؟ ایلبرٹ، جس کا مائنڈ کافی حد تک وہ ڈائیورٹ کر چکی تھی، کوہنی صوفے کی پشت پر رکھے
उस पर सर टिकाए बोला। बेनिश ने महज सर हिलाया। हाँ भाई, जिब्रील साहब ने कहा है, उसकी बात कहाँ टाली जा सकती है। एल्बर्ट ने सर्द सांस खारिज करते हुए कहा। बस भी करो, फप्फे कुटने ना हो तो। बेनिश ने अब उकताए हुए लहजे में जवाब दिया। हा हा हा, क्या कहा, फिर से कहना। एल्बर्ट का कहका बुलंद हुआ। मैंने कहा फप्फा कुटने कहीं के। बेनिश ने चेहरा उसके चेहरे के करीब करके दांत पीसते हुए दोबारा कहा। एल्बर्ट हंसने लगा और फिर हंसता चला गया और फिर एकदम आगे बढ़ा और फिर बेनिश की पेशानी चूम गया। बेनिश ने आंखें बंद कर ली। उसके लम्स में बेनिश को बहुत अकीदत महसूस हुई। वो दोनों नाश्ता कर चुके थे। चलो अब क्रेडिट कार्ड निकालो, बेनिश ने हाथ आगे करते हुए कहा। क्रेडिट कार्ड? वो क्यों? मतलब मेरी बीवी अब मुझसे खाने का बिल लेगी? एल्बर्ट ने मसनूई हैरानी दिखाते हुए पूछा। जाहिर है, इस दुनिया में कुछ भी मुफ्त में थोड़ी मिलता है। बेनिश ने दूसरे हाथ से बाल पीछे झटकते एक अदा से जवाब दिया। एल्बर्ट दिल ही दिल में उसके सदके वारी जा रहा था। फिर एल्बर्ट ने सर उसके हाथ की तरफ झुकाया और उसकी फैली हथेली का भी बोसा ले लिया और फिर जब उसने सर पीछे किया तो उसके हाथ में अपना वॉलेट रख दिया। ऐसा नहीं था कि बेनिश के पास पैसे न थे, लेकिन शोहर की कमाई बीवी के लिए करोड़ों रुपए से भी ऊपर होती है और ये नेमतों में सबसे बड़ी नेमत है कि वो आप पर खर्च करे। शोहर आपका सरपरस्त और कफील होता है, आपका मुहाफिज होता है। बेनिश ने एल्बर्ट का वॉलेट पकड़ा और उसे खोलकर टटोलने लगी। फिर उसमें से उसने एक क्रेडिट कार्ड निकाला और वॉलेट एल्बर्ट को वापस दिया। अच्छा, मुझे एक ज़रूरी चेकअप करने जाना है। मुझे एक ज़रूरी चेकअप करने जाना है, फिर मिलते हैं। बेनिश ने कहते उठी। नहीं, मैं जा रहा हूँ, मुझे ऑफिस जाना चाहिए। उसके साथ ही एल्बर्ट भी उठ गया। ओके, ख्याल रखना, बेनिश ने नीम मुस्कुराहट के साथ फिक्रमंदी से कहा। खुदा हाफिज। एल्बर्ट ने उसे बाजू के हाले में लिया और कनपट्टी पर भी बोसा देते हुए खुदा हाफिज कहा। फी अमान अल्लाह, बेनिश भी कहते मज़ीद मुस्कुराई और फिर वो उससे अलग हुआ और दरवाजे की तरफ बढ़ा और फिर बाहर चला गया। बेनिश मोहब्बत से मुस्कुराते हुए उसे जाता देख रही थी। फिर उसने पेशानी, कनपट्टी और हथेली को प्यार से छुआ जहाँ वो अपना लम्स छोड़ गया था। ये एहसास बहुत खूबसूरत था उसके लिए। तुम अली के साथ बहुत खुश रहोगी और वो तुम्हें बहुत प्यार देगा। जिब्रील का कहा जुमला बेनिश ने नीम नम आंखों से याद किया और फिर वो भी दफ्तर से निकली और कॉरिडोर की तरफ चली गई। सलसबील घर पहुंची। उसने बेदिली से दरवाज़ा खटखटाया, जिसे चंद लम्हों बाद तबीर ने आकर खोल दिया। सलसबील जैसे ही अंदर दाखिल हुई, उसे कुछ लोगों की हल्की फुल्की बातें करने की आवाज़ सुनाई दी तो वो थोड़ा हैरान हुई। कोई आया है क्या? सलसबील ने तबीर से आम से अंदाज में पूछा और कदम कदम चलती हुई बरामदे की तरफ बढ़ने लगी। जी, आपका हाथ मांगने के लिए कुछ लोग आए हैं। वो जो उसके जी कहने पर कमरे में जाने लगी थी, उसके अगले जुमले पर सलसबील के कदम वही मुंजमद हो गए। क्या कहा? सलसबील ने सफ़ेद चेहरा लिए हवास पाकता होकर पूछा। अगले हफ्ते मेरी फैमिली आपके घर आएगी आपका हाथ मांगने। जिब्रील की बात सलसबील को फ़ौरन याद आ गई। या अल्लाह, ये वो लोग ना हों। सलसबील ने दिल में दुआ की। कौन लोग आए हैं? सलसबील ने खौफज़दा आंखों से दोबारा पूछा, मगर सरगोशी नुमा। सलसबील ने खौफज़दा आंखों से दोबारा पूछा, मगर सरगोशी नुमा। वो जब भी खौफज़दा होती थी, उसकी आवाज़ गोया बंद ही हो जाती थी और तब वो हमेशा सरगोशियाँ ही करती थी। जिब्रील दाऊद का रिश्ता आया है, मुझे यकीन नहीं आ रहा पिया। तबीर ने चमकती आंखों से जवाब दिया, जो सलसबील को एक आंख न भाया। आप डर क्यों रही हैं? मैं बहुत खुश हूँ आपके लिए पिया। और अगले ही लम्हे तबीर खुशी से सलसबील के साथ लिपट गई। तबीर, सलसबील ने सख्ती से उसका नाम लिया तो वो उससे अलग हुई। चलें, आप मुंह हाथ धो लें, फिर आपको उनके सामने भी तो जाना है। तबीर ने शर्माते हुए कहा, जैसे उसके लिए रिश्ता आया था। सलसबील तो तबीर के इस तरह खुश होने पर अश अश कर उठी थी और फिर बिना कोई जवाब दिए दूसरे कमरे में चली गई। तबीर का तो वो हिसाब है, बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना। अरे अपिया, तबीर उसके पीछे जाने लगी, मगर फिर वो किचन में चली गई।
सलसबील कमरे में दाखिल हुई और चारपाई पर अपना सर पकड़कर बैठ गई। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि जिब्रील दाऊद इतनी तेज़ी से काम करता है। यकीनन वो तेज़ी से ही काम करता है। तो क्या वो सच कह रहा था कि वो उससे शादी करना चाहता है? सलसबील ने अपने आप से पूछा। सच ही कह रहा था तो आज उसके घर वाले इधर मौजूद है ना? दिल के किसी कोने से जवाब आया। सलसबील ने ज़ब्त से अपने चेहरे पर हाथ फेरे। या अल्लाह, मुझे मज़ीद किसी आजमाइश में मत डालना। अब मुझ में मज़ीद हिम्मत नहीं रही। सलसबील ने नम आँखों से दुआ की। मेरे लिए बेहतर फ़ैसले करना मेरा रब। मैं पहले ही बहुत मोहब्बत के नाम पर बहुत तकलीफ़ काट चुकी हूँ। मुझे और तकलीफ़ मत देना या अल्लाह। वो रोने लगी, चेहरा दोनों हाथों में छुपा रखा था और फिर अचानक ही उसकी आंखों के सामने जिब्रील दाऊद का अक्स लहराया और सबसे पहले जिस चीज़ को सलसबील ने देखा वो उसकी स्याह दाढ़ी थी। उसने उसे दो बार बचाया था। वलीद लुगाड़ी से बाहिफाजत वापस उसे जिब्रील दाऊद ही तो लेकर आया था, मगर ये सब शायद सलसबील मुस्तफ़ा के लिए कोई मायने ना रखता था। उसके यकीन और मान को इस कदर बुरे तरीके से कुचला गया था कि वो इस सब को महज एक दिखावा समझती थी, मगर आगे जाकर उसकी ये गलत फहमी भी दूर होने वाली थी। अचानक कमरे का दरवाज़ा खुला और ताबीर अंदर दाखिल हुई। अपिया? सलसबील ने चेहरा साफ करते हुए जवाब दिया। जिब्रील दाऊद आए हैं। क्या? सलसबील अचानक चारपाई से खड़ी हो गई। क्या बकवास कर रही हो? अब सलसबील ताबीर पर तकरीबन फट पड़ी। ताबीर ने रोंदी सूरत बनाए चेहरा झुका लिया। वो अम्मी से मिलने आए हैं। ताबीर शायद सलसबील की समात पर आज ही सारे हमले एक साथ करने का इरादा रखती थी। सलसबील बेयकीनी से बस उसे देख रही थी। फिर उसने दोबारा अपना सर पकड़ लिया। जिब्रील दाऊद यहाँ आया तो क्या वो उसके पीछे पीछे आ रहा था? सलसबील ने गुस्से से सोचा। अम्मी को बुलाओ, सलसबील ने तड़प कर कहा। अम्मी नहीं आ सकती, वो उधर बैठी हैं। अपिया, वो बहुत खूबसूरत हैं, ताबीर ने सरगोशी नुमा कहा। मुबादा कहीं वो उसका सर ही ना फाड़ दे। कौन? सलसबील ने नासमझी से उसकी तरफ देखा। जिब्रील भाई, ताबीर ने दुपट्टा दांतों में दबा कर कहा। सलसबील को इस वक्त वो बहुत जहर लगी। तो तुम यहाँ क्या कर रही हो? जाओ तुम भी जाकर उनके पास बैठो। भाई की बहन तो देखो, सलसबील ने चलकर कहा। जी मैं जा रही हूँ और मुझे ये रिश्ता मंजूर है, ताबीर ने प्यार से बोला। मैंने जब दरवाज़ा खोला तो उन्होंने अंदर दाखिल होकर मेरे सर पर प्यार दिया और मुझे गुड़िया कहा, ताबीर ने मासूमियत से बताया। सलसबील बस चेहरे पर हैरत और बेयकीनी सजाए उसे खाली नज़रों से देखती रही। कुछ देर बाद, अपिया आपको अम्मी बुला रही हैं। ताबीर दोबारा कमरे में आ गई। अब सही मायनों में सलसबील को अपनी जान जाती हुई महसूस हुई। तो क्या वो जिब्रील दाऊद के सामने जाएगी? सलसबील ने दुखते सर से सोचा। चलें भी, ताबीर ने बेसब्री से कहा। उसकी वालदा से ज़्यादा तो ताबीर को जल्दी थी, ऐसा सलसबील को लगा। सलसबील अपनी माँ का कहा टाल ना सकती थी, इसलिए उसे उधर जाना ही पड़ा, मजबूरन या दिल से। सलसबील ने अपनी चादर दुरुस्त की और चेहरे पर हाथ फेरे और फिर ताबीर के साथ चल पड़ी। सलसबील के लिए हर कदम भारी हो रहा था। वो कदम उठा नहीं पा रही थी। फिर बिलाखिर दिल पर हाथ रखकर कमरे में दाखिल हो गई। जैसे ही वो कमरे में दाखिल हुई, मुख्तलिफ इक़साम की महंगी परफ्यूम्स की खुशबू सलसबील के नथनों से टकराई। उनका कमरा खुशबू से भरा हुआ था। अमीर लोग जहाँ भी जाएं खुशबू छोड़ आते हैं, सलसबील ने दिल में कहा। अस्सलाम वालेकुम। सलसबील ने एक नज़र उठाकर सामने देखा और फिर अदब से सलाम लिया। वालेकुम अस्सलाम। एक औरत खड़ी हुई जिन्होंने सफ़ेद रंग का महंगा सूट पहना हुआ था। वो आगे बढ़ी और सलसबील को गले लगा लिया। सलसबील को तो करंट पड़ रहे थे, ये सोच सोच कर कि उसके साथ आखिर हो क्या रहा है। कमरे में 2 औरतें उसकी वालिदा की उम्र की और 2 मर्द मौजूद थे। इनमें जिब्रील न था। ये सोच कर ही सलसबील पुरसुकून हो गई। जिब्रील जा चुका था। जिब्रील कुछ देर सलसबील की वालिदा के पास बैठा था। उनके दरमियान थोड़ी बहुत बातचीत हुई थी, जिस दौरान उन्हें जिब्रील बहुत पसंद आया था। वो जानता था उसकी मौजूदगी में सलसबील के लिए उसकी फैमिली के सामने आना आसान ना होगा, इसलिए वो चला गया था ताकि वो आसानी से उसकी फैमिली से मिल सके। सलसबील को जिसने गले से लगाया था वो जिब्रील की पुप्पो ज़ोहरा थी। उन्होंने सलसबील को पुश से हिसार में लिया और बोली, मैं जिब्रील की पुप्पो हूँ। सलसबील ने महज सर हिलाया। फिर देखा सलसबील ने किसी ने आकर सर पर खड़े होकर प्यार दिया है।
سیاہ قمیص شلوار میں موجود وہ جبریل کے والد تھے۔ سلسبیل نے جب ان کی طرف دیکھا تو ایک لمحے کے لیے سلسبیل دھوکہ کھا گئی۔ اسے یوں لگا کہ جبریل اپنے بالوں اور داڑھی کو سفید رنگ میں رنگ آیا ہے۔ سلسبیل نے فوراً اپنی حیرت پر قابو پایا اور پھر سر جھکا لیا۔ سلسبیل کی کیفیت کو سمجھ کر داؤد صاحب نیم مسکرائے اور پھر بیٹھ گئے۔ پھر سلسبیل آگے بڑھی اور عنایہ بیگم سے ملی۔ یہ عورت بہت خوبصورت تھی اور دکھنے میں ایلبرٹ سر جیسی لگتی تھی۔ سرمد صاحب نے بھی کھڑے ہو کر سلسبیل کے سر پر شفقت سے پیار دیا۔ سلسبیل کی والدہ اپنی بیٹی کے سر پر رکھے جانے والے ان تمام شفقت بھرے ہاتھوں پر اسے نیم نم آنکھوں سے دیکھنے لگی۔ ان کی آنکھوں میں تشکر تھا۔ پھر سلسبیل عنایہ بیگم اور زہرہ پھپھو کے درمیان بیٹھ گئیں۔ عنایہ بیگم نے سلسبیل کو دیکھ کر پھر سرمد صاحب کو خوشی سے دیکھا اور انہوں نے بھی آگے سے سر اس بات میں ہلایا۔ سلسبیل انہیں بہت پسند آئی تھی۔ ایک لمحے کے لیے سلسبیل کو وہ سب بہت اچھے لگے تھے۔ وہ سب بہت خوبصورت تھے اور داؤد صاحب کو دیکھ کر تو سلسبیل کو یہی لگ رہا تھا کہ جبریل اس کے سامنے بیٹھا ہے۔ کچھ دیر عنایہ بیگم اور زہرہ پھپھو سلسبیل سے ہلکی پھلکی باتیں کرتی رہیں، جن کا سلسبیل سرگوشی نما جواب دیتی رہی۔ داؤد صاحب جو سامنے بیٹھے تھے سلسبیل کو عقیدت بھری نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ سلسبیل کو دیکھ کر انہیں اسرا بیگم یاد آ گئی تھی۔ وہ بھی تو بالکل ایسی ہی تھی، پرکشش، پاکیزہ، چادر میں خود کو چھپا کر رکھنے والی۔ جب جبریل نے کہا تھا اسے شادی کرنی ہے تو انہوں نے ایک بار بھی نہیں پوچھا تھا لڑکی کیسی ہے، کس گھر سے ہے، کیونکہ وہ جانتے تھے جبریل نے جسے بھی پسند کیا ہے وہ یقیناً لاکھوں میں ایک ہوگی۔ اور آج سلسبیل کو دیکھنے کے بعد انہیں اپنے بیٹے کی پسند اور اپنی تربیت پر فخر محسوس ہو رہا تھا۔ یقیناً وہ اپنے جبریل سے ایسے فیصلے کی ہی امید رکھتے تھے۔ مسز مصطفیٰ، کیا آپ ہمیں اپنا یہ جنت کا چشمہ دیں گی تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے گھر کو اس کے ذریعے اپنی رحمت سے بھگو دے؟ داؤد صاحب نے بہت مؤدب انداز میں عقیدت سے سلسبیل کا ہاتھ مانگا۔ اس کی والدہ سے، میرے بیٹے کی طرف سے آپ کو کبھی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ ہماری بیٹی کو ہم سہیج کر رکھیں گے انشاءاللہ۔ سلسبیل کی والدہ نے پہلے نیم نم آنکھوں سے سلسبیل کے جھکے سر کو دیکھا اور پھر داؤد ابراہیم کی طرف دیکھ کر بولی، بھائی صاحب، ہمیں سوچنے کے لیے کچھ وقت چاہیے۔ سلسبیل کی والدہ نے انہیں نرمی سے جواب دیا۔ ان کی بات پر داؤد صاحب نے اس بات میں سر ہلایا، جی کیوں نہیں، آپ بالکل وقت لیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، مگر ہمیں زیادہ انتظار نہ کرائیے گا۔ داؤد صاحب نے نیم مسکراتے ہوئے کہا، جی ضرور انشاءاللہ۔ سلسبیل کی والدہ بھی مسکرائی، وہ تمہیں بہت چاہتا ہے، جبریل کی پھپھو نے سلسبیل کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے سرگوشی میں کہا۔ ان کے جملے پر سلسبیل نے ایک نظر ان کی طرف دیکھا اور پھر سر جھکا لیا۔ میرا جبریل خوش قسمت ہوگا اگر اسے تم جیسی نیک اور لائق دلہن ملے گی، انہوں نے محبت سے سلسبیل کی پشت سہلاتے ہوئے کہا۔ ایک لمحے کے لیے سلسبیل ان کے کہے الفاظوں پر یقین نہ کر سکی۔ ارے یہ تو میرے بیٹے کے قابل ہی نہیں تھی، بلکہ وہ تو میرا ظرف تھا جو میں نے اپنے بیٹے کی خوشی کی خاطر یہ رشتہ طے کر دیا۔ ذہن کے پنوں سے ٹکرانے والے اگلے جملے نے سلسبیل کو درد میں مبتلا کر دیا۔ وہ اس وقت اپنی ممانی کے کہے جملے اور جبریل داؤد کی پھپھو کے کہے جملے میں زمین آسمان کا فرق واضح دیکھ رہی تھی۔ کیا اللہ نے اس کے لیے یہ جملہ بھی چن کر رکھا تھا، یا یہی اصل جملہ تھا جس کی وہ حقدار ہے؟ وہ اس کی ممانی کا کہا گیا جملہ محض ان کی تربیت کی عکاسی کرتا تھا۔ اس کی آنکھوں میں تمہارا عکس لہراتا ہے۔ انہوں نے ایک اور جملہ کہا، تم اس کے ساتھ بہت خوش رہو گی، وہ تمہیں بہت چاہتا ہے، تمہیں زندگی میں کبھی بھی اپنے اس فیصلے پر پچھتاوا نہیں ہوگا۔ میرا جبریل عزت دینے والا، محبت کرنے والا اور ایک محافظ شوہر ثابت ہوگا انشاءاللہ۔ وہ تمہاری زندگی میں بے پناہ رنگ بھر دے گا جن کی تم حقدار ہو۔ وہ جیسے جیسے بول رہی تھی سلسبیل کی آنکھوں سے آنسو اس کی آغوش میں گرتے جا رہے تھے۔
जिन्हें ज़ोहरा भी आसानी से देख सकती थी। अल्लाह तुम्हारे बख्त बुलंद करे, आमीन, अनाया बेगम और ज़ोहरा ने एक साथ कहा। फिर वो सब उठे वापस जाने के लिए। अनाया बेगम और ज़ोहरा सलसबील के गले मिली, जबकि सरमद साहब और दाऊद साहब ने सलसबील के सर पर प्यार दिया। फिर वो सब खुदा हाफिज़ कहते बाहर की तरफ बढ़ गए। उम्मीद है आपकी तरफ से जवाब मुस्बत आएगा। हम बेसब्री से आपके फ़ोन का इंतज़ार करेंगे, ज़ोहरा बेगम ने जाते हुए सलसबील की वालिदा की तरफ उम्मीद से देखते हुए कहा। जी इंशाल्लाह, जैसे मेरे अल्लाह को मंजूर, उन्होंने मोहब्बत से जवाब दिया और फिर वो सब घर से बाहर निकल गए। सलसबील अंदर कमरे में खड़ी बस उनके कहे जुमलों में खोई हुई थी। फिर उसने देखा साइड पर पड़ी चारपाई को, जो फल, ड्राई फ्रूट्स और मिठाई की टोकरियों से भरी हुई थी। सलसबील ने गहरी सांस हवा के सुपुर्द की और फिर जाकर दूसरे कमरे में बंद हो गई। जारी है। चलें जी दोस्तों, मेरे लिए किस्त काफ़ी थोड़ी लंबी थी, गला थक गया मेरा। उम्मीद है आप सबको पसंद आई होगी आज की किस्त। आज सलसबील के घर में रिश्ता आया था जिब्रील दाऊद की तरफ से। मेरी दुआ है कि दुनिया में जितनी भी बेटियां हैं उन सब के नसीब सलसबील मुस्तफ़ा के जैसे हों, उनकी ज़िंदगियों में जिब्रील दाऊद जैसे शख्स आएँ जो उनसे बेइंतहा मोहब्बत करें, बेइंतहा उन्हें इज़्ज़त दें, उन्हें तहफ़्फ़ुज़ दें। और जिस तरह की फ़ैमिली जिब्रील दाऊद की है उनकी फ़ैमिली भी वैसी हो। अल्लाह ताला सबकी बेटियों के अच्छे नसीब करे और कभी भी एक बेटी के माँ बाप को रिजेक्शन का सामना न करना पड़े अपनी बेटी के हवाले से। एक बेटी का दुख ज़िंदगी में सबसे बड़ा दुख होता है उसके माँ बाप के लिए, क्योंकि वो बेटों से ज़्यादा हसास और नाजुक होती है। और कायनात में औरत ही, बेशक वो बहुत मजबूत है लेकिन वो फिर भी सिनफ़े नाजुक है। तो कभी भी माँ बाप को बेटियों का दुख तो कभी ना मिले। सब बेटियों के नसीब अच्छे हों। उम्मीद है आप सबको किस्त पसंद आई होगी। किस्त को सुनने के बाद अपनी राय का इजहार कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। नए आने वाले मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। और जो आप सभी इस किस्त को पढ़ेंगे, इन सब से भी मेरी दरख्वास्त है कि काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे आप सबके सपोर्ट की बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरत है। काइंडली इसे रिक्वेस्ट समझे मेरी। जो ये किस्त पढ़े और सुनेगा, जिसने सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे सपोर्ट करें। उम्मीद है आप सबको पसंद आएगी, ठीक है। और इसी के साथ मुझे दें इजाज़त। हाजिर होंगे इंशाल्लाह अगली किस्त के साथ जल्द। खुदा हाफिज़।